अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आज 25 फरवरी 2023 और सैटरडे का दिन, जैसा कि आपको अंदाज़ा हो गया होगा, ट्रैफिक बिल्कुल नज़र नहीं आ रही। कोई गाड़ी जो है वो गुज़र रही है, क्योंकि यूरोप के अंदर जो क्रिश्चियन मुल्क है, ईसाई मुल्क है, यहाँ पूरा हफ्ता टिका के मेहनत करते हैं और फिर सैटरडे, कुछ लोग संडे को तो मुकम्मल आराम होता है, सैटरडे वाले दिन भी बहुत ज़्यादा लोग जो हैं उनकी छुट्टी होती है दफातर से, इसलिए फिर इतना रश नहीं होता। आज मेरे दिल में ख्याल आया कि इंसान जब इस दुनिया में आता है और अपना एक किरदार यहाँ निभा के, कोई 20 साल 25 साल, कोई 30, कोई 40, इवन के 100 साल तक भी, बाद लोग 100 से भी ऊपर पहुँच जाते हैं, इस दुनिया से फिर रवाना हो जाता है और पूरी ज़िंदगी वो आगम दौड़ में अपने खाने पीने का इंतज़ाम, अपना कैरियर बनाने का इंतज़ाम, अपनी फैमिली का इंतज़ाम सारा करता रहता है। लेकिन खुदा ताला को जाकर क्या मुंह दिखाएगा इंसान जब उसने अल्लाह की दी हुई ताकत और सेहत के बरखिलाफ दूसरे इंसानों का हक मारा हो। यानी अगर उसके हाथ में ताकत है तो अपने ताकत के गलत इस्तेमाल के साथ इस दुनिया में अपना एक रोब कायम करना चाहता है, अपना एक जिस तरह आप कह सकते हैं कि आप देखें ये चंगेज़ खान, हलाकू खान और बड़े बड़े जाबर किस्म के जो हुक्मरान आए, जिन्होंने अपनी दहशत कायम करने के लिए इंसानों को बिला झिझक, बिला खौफ खुदा कत्ल किया और फिर बड़े ही जालिमाना अंदाज में उनके जो कत्ल किए गए जिस्म, उनकी बेहुरमती की। अब उनका जब मामला खुदा के सामने होगा तो वो किस तरह वो खुदा को अपना मुंह दिखाएंगे कि या अल्लाह, हम इस दुनिया में आए तो उन्हें हमने ताकत भी दी, हमारे जिस्म में सेहत भी कायम रखी और हमने तेरे ही पैदा करदा इंसानों के साथ इस तरह का सलूक रखा। ये रोज़े क़यामत एक अजीब सा मंजर होगा। आप अंदाज़ा लगाएं, हमारा देश, हम तो बात करेंगे अपने देश की, पाकिस्तान की, जहाँ हम पैदा हुए, जहाँ हम बड़े हुए, वहाँ के जो हुक्मरान गुजरे हैं तारीख में, उनके 2 फ़िक्रे मैं आपको जो है सुनाता हूँ, आपको अंदाज़ा हो जाएगा। एक हुक्मरान ऐसा था कि उसने अपने ही मेहरबान लोगों पे, वो लोग जिन्होंने उसकी मदद की, वो ज़ीरो था, उसको हीरो बनाने में जिन लोगों ने मदद की, उन्हीं लोगों के मुतल्लिक उसने कहा कि मैं इनके हाथ में कशकोल पकड़ा दूँगा। फिर उस फिक्रे के बाद उसकी जो हालत हुई, वो जिस तरह ज़वाल पजीर हुआ, वो भी सब दुनिया जानती है, तारीख में लिखा पड़ा है। आज भी जो तारीख दान है वो जिक्र करते हैं कि बाकायदा ये एक प्लान और साजिश थी जो एक बैरूनी हाथ के साथ वाबस्ता थी, लेकिन वो उसका मोहरा बना और फिर उसका जो बैरूनी हाथ था उसका भी बाद में क्या अंजाम हुआ ये भी सारी लोग जानते हैं। लेकिन बहरहाल बाज़ लोग उसको समझते हैं, बाज़ नहीं समझते। उसके बाद एक और शख्स उठा, एक और बकोला, जिसने समझा कि मेरे पास अब ऐसी ताकत है, मैं शायद हमेशा के लिए अब ज़िंदा रहूँगा और इन मासूम लोगों के ऊपर जो जुल्म चाहूँ मैं कर सकता हूँ। उसने कहा ये एक कैंसर है जो पूरी दुनिया में फैला, ये इसमें कैंसर को जड़ से ख़त्म कर दूँगा। और फिर वो उस कैंसर को ख़त्म करते करते ये आग का जो क्या कहते हैं, एक ऐसा बगोला में आग के अंदर
جل کر بھسم ہو گیا، اس کی راکھ تک نہ ملی۔ بات صرف اتنی ہے سمجھنے کی، بعض لوگ اس کو سمجھ جاتے ہیں، بعض لوگ اس کو سمجھتے ہیں اتفاقات ہیں یہ ہو۔ بہرحال اب آپ اندازہ لگائیں کہ اسی دیش میں، اسی ملک میں لوگ اپنے فائدے کے لیے مختلف تنظیمیں بنا دیتے ہیں، لوگوں کو کوئی اندازہ نہیں ہوتا۔ وجہ یہ ہے کہ وہاں جہالت بہت ہے، لوگ بہت زیادہ ان پڑھ لوگ ہیں۔ وہ جو ان پڑھ لوگ ہیں جن کے پاس جہالت اور کام نہیں ہے کرنے کے لیے، کوئی جاب نہیں ہے، روزگار نہیں ہے، ان کو جب اس طرح کا موقع ملتا ہے جس میں وہ شامل ہو کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام اپنے انداز کی جہالت کی وجہ سے وہ اپنی طرف سے یہ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم بڑے جو ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چاہنے والے ہیں، مگر حقیقت میں وہ چاہنے والے نہیں بلکہ وہ دشمن اسلام ہے، دشمن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ وہ وجہ کیا ہے کہ ان کا جو کردار ہے، ان کی جو حرکات ہیں وہ بتاتی ہیں کہ یہ تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے بالکل برخلاف ہے، انہوں نے تو کبھی اس طرح کا کام نہیں کیا تھا جو یہ کر رہے ہیں۔ ابھی آپ دیکھیں احرار کی لے لیں، جو تنظیم بنی تھی جس نے 1953 میں ہنگامے کیے، آگے لگائیں، بہت سارے لوگوں کو، معصوم شہریوں کو انہوں نے شہید بھی کیا۔ پھر اس کے بعد طرح طرح کی تنظیمیں بنتی رہیں، کبھی ختم نبوت کے نام پہ بنی، پھر جو لیٹسٹ وہ TLP تحریک لبیک کے نام پہ بنی۔ اب سارے شریف لوگ پورے دیش کے اندر جانتے ہیں ان کی بیک گراؤنڈ کیا ہے، ان کو بنانے والا کون ہے، اور پھر ان کو بنانے والے نے جس رنگ میں اسلامی تعلیم کی دھجیاں اڑائیں اور جس طرح سے اس نے گالی گلوچ کو عام ٹی وی کے اوپر لائیو استعمال کیا، اور پھر صحابہ کرام سے متعلق جڑے ایسے ایسے واقعات لوگوں کو سنائے کہ عام انسان وہ سن نہیں سکتا، لیکن اس کو پروموٹ کیا گیا باقاعدہ پلان کے تحت، کیونکہ دوسرے جو مخالفین تھے ان کو کنٹرول کرنے کے لیے۔ یہ سلسلہ جب سے پاکستان بنا ہے اور پہلا مارشاء اللہ لگا، یہ اس وقت سے چلا آ رہا ہے۔ اسلام کا غلط استعمال، مذہب کو بیچنا، اس کو کہتے ہیں مذہب کا بیپار، یہ ہو رہا ہے۔ اب یہ لوگ اتنا آگے بڑھ چکے ہیں، اتنی حد تک پہنچ چکے ہیں کہ یہ جو ترکی میں زلزلہ آ رہا ہے ایک کے بعد ایک، اور سن کے انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ خدا تعالیٰ جو ہے وہ کس چیز کی سزا دے رہا ہے مسلمانوں کو، کیوں وہ بیچارے ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں وہ یکدم دنیا سے جا رہے ہیں۔ اس کے اوپر اتنا دکھ، لیکن ہمارے ملک میں پاکستان میں اس کے باوجود وہ اپنی حرکات میں بڑھتے چلے جا رہے ہیں اور ان کو کوئی قطن خوف خدا نہیں ہے۔ احمدیوں کی مساجد کے کلمے توڑے جا رہے ہیں، منارے گرائے جا رہے ہیں، قبرستانوں کو توڑا جا رہا ہے، ان کو بلا وجہ بغیر کسی کے جیلوں میں ڈالا جا رہا ہے جنہوں نے قرآن میں تعریف کی ہے، حالانکہ قرآن کی جتنی خدمت احمدی ورلڈ وائڈ کر رہے ہیں، میرا نہیں خیال کہ آج کے دور میں جو ارب پتی شہزادے ہیں سعودیہ کے، جن کو اللہ تعالیٰ نے مال و مال کر رکھا ہے، وہ بھی کر رہے ہیں، لیکن یہ ہے کہ چل رہا ہے۔ میں پھر یہی کہوں گا، کیا منہ دکھائیں گے یہ جا کے اللہ تعالیٰ کو؟ فہم اور عقل جو ہے وہ خدا ہی دے سکتا ہے، لیکن بعض ایسی قومیں ہیں، بعض لوگ جن کے لیے وہ دروازے بھی بند ہو چکے ہیں۔ اللہ فہم اور عقل دے۔